रसूलों को भेजा, पीरों को, वलियों को भेजा कि जाओ तुम मेरे दीन का प्रचार करो और इस्लाम की और तौहीद की दावत को बुलंद करो। बजाय इसके कि हम अल्लाह की हमदो सना बयान करें, उसी को मुश्किल कुशा माने, उसी को हाजत रवा समझें, अब हम अल्लाह को छोड़कर कहें कि तुम्हारे दर पे आया हूं, झोला झोली भर के जाऊंगा वरना मर के जाऊंगा। तो मेरे भाइयों, इससे बड़ी बेगैरती की बात क्या हो सकती है? जैसे एक शौहर अपनी बीवी की बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकता, ऐसे ही अल्लाह भी इस बेगैरती को बर्दाश्त नहीं कर सकता कि बंदा मुझे छोड़कर मेरे ही हम ही तुम्हारे जैसे बंदों से मांगे। अरे तुमको खाने की जरूरत पड़ती है, उनको भी पड़ती है, तुम पीते हो वो भी पीते हैं, तुमको बुखार आता है उनको भी आता है, तुम्हें सर में दर्द होता है उनको भी सर में दर्द होता है, तुमको पेशाब पायखाने की जरूरत होती है उनको भी होती है। वो खुद हमारी रोजी रोटी के मोहताज हैं, वो खुद हमारे मदद के मोहताज हैं, वो तुम्हारी मदद क्या करेंगे? मेरे प्यारे साथियों, इस चीज को समझ लीजिए तो इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे आप दाखिल हो जाएंगे। तो पहली चीज यहीं पर स्टॉप। ला तुशरिक बिल्लाहि शैयन इन कुतिलता हुर्रिकता। पहली चीज काट दिया जाए, टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए या जला दिया जाए, अपने आप को जला लेना, कटवा लेना, लेकिन गैरुल्लाह को सजदा न करना, शिरक मत करना। पहली चीज। दूसरी चीज, आइए नौजवानों, तुम्हारे लिए बेहतरीन चीज, वला तउक़न्न वालिदैक व इन अमराक अन तख़रुज मिन अहलिका व मालिक। कभी किसी भी हाल में अपने पेरेंट्स की, अपने माँ बाप की नाफरमानी मत करना, उनके साथ बुरा सलूक मत करना, उनका दिल कभी मत दुखाना। आगे वाले जुमले मेरे भाइयों हमारी आंखें खोल देंगे। वइन अमराकन तखरुज मिन अहलिका व मालिक, अगर जे तुम्हें तुम्हारे वालिदैन, तुम्हें तुम्हारे माँ और बाप दोनों तुम्हारे घर से, अपने घर से नहीं, वो तो घर है ही, तुमने मेहनत करके जो घर कमाया है और बनाई है बिल्डिंग, और तुमने जो शादी की है, अगर वो तुम्हें हुक्म दें कि तुम अपने घर से निकल जाओ, तो अपने बाप का हुक्म मानते हुए तुम्हें अपना घर छोड़ना पड़ेगा। वो अगर वो कहें कि तुम अपने अहल वयाल, बीवी बच्चों को भी छोड़ दो और भागो यहाँ से, तो तुम्हें अपने माँ बाप की बात मानकर अपने बीवी बच्चों को भी छोड़ना पड़ेगा। ये एक अलग मसला है कि अगर बाप गलती पर हो और बेटे की गलती ना हो। मैं अभी इस तरफ नहीं जाना चाह रहा हूं, मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि माँ बाप का मकाम कितना बड़ा है और वालिदैन की अहमियत कितनी बड़ी है। अल्लाह के नबी कह रहे हैं, घर तुम्हारा, तुमने मेहनत करके कमाया बनाया, ठीक, लेकिन अगर तुम्हारे बाप का जर्जीस जाओ यहां से हटो, जर्जीस को अपनी कमाई वाला घर छोड़ना पड़ेगा बाप का हुक्म मानते हुए। ये तुम्हारी बीवी बड़ी नाफरमान है, अल्लाह की नाशुक्री है, छोड़ो इसको, चलो, हमें छोड़ना पड़ेगा। और इसकी एक मिसाल मैं आपको देना चाहता हूं, जरा सुनिएगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुल्क शाम में मिलने के लिए गए। दरवाजे को दस्तक दी, उनकी बीवी ने दरवाजा खोला। जरा सुनिएगा, बड़ा दिलचस्प वाक़या है, मैंने आहिस्ता स्पीड कम कर दी है ताकि आपको समझाऊं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से मिलने गए, दरवाजे को दस्तक दी, बहू ने, बेटे की बीवी ने दरवाजा खोला, और जैसे ही दरवाजा खोला तो क्या देखती है, सामने एक बूढ़ा आदमी खड़ा है। अस्सलाम वालेकुम, का वालेकुम अस्सलाम। कहा मुझे इस्माईल से मिलना है। बीवी को नहीं मालूम कि ये मेरे ससुर हैं, लेकिन ससुर को मालूम है कि ये मेरे बेटे इस्माईल का घर है और ये उसकी बीवी है, लेकिन बता नहीं रहे कि मैं तुम्हारा ससुर हूं। कहा कि बेटी मुझे तुम्हारे हस्बैंड से मिलना है, मुझे तुम्हारे शौहर से मिलना है। कहा कि वो तो जंगल में शिकार करने गए हैं, घर में खाने पीने को कुछ नहीं था, इसलिए वो जंगल में चले गए, शिकार करके लाएंगे, शाम को गोश्त आएगा तब हांडी पकेगी। अच्छा, ऐसे हालात हैं तुम्हारे घर के? का बहुत बुरे हालात हैं। गौर करना जुमले पर। हाँ, बहुत बुरे हालात हैं। बेटी तुम्हारे घर की गुजर बसर कैसी चल रही है? तो जवाब दिया, बहुत बुरी, भूखमरी की नौबत है। सुबह खाने को मिल जाता है तो शाम को भूखे सोते हैं, और शाम को अगर खा लेते हैं तो सुबह भूखे उठते हैं और शाम तक कुछ नहीं मिलता। बहुत बुरी कंडीशन है मेरे घर की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जाने लगे, कहने लगे बेटी जब तुम्हारे हस्बैंड घर पे आ जाएं, अब सुनो,
جب تمہارے ہسبینڈ گھر پہ آ جائیں تو ان سے کہنا کہ ایک اولڈ مین آیا تھا، ایک بوڑھا آدمی تشریف لایا تھا، اس نے تمہیں سلام کہا ہے اور کہا ہے کہ اپنے گھر کی چوکھٹ بدل دو، تمہارے گھر کی چوکھٹ ٹھیک نہیں ہے۔ چوکھٹ سمجھتے ہیں نا، وہ گھر کا مین گیٹ کا جو دروازہ ہوتا ہے، چوکھٹ جس میں آدمی اندر گھستا ہے گھر کے دروازے سے، وہ چوکھٹ۔ اپنے ہسبینڈ سے کہنا کہ تمہارے گھر کی چوکھٹ اچھی نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، اس کو بدل دو۔ یہ کہہ کر ابراہیم علیہ السلام چلے گئے اور ان کی بیوی گھر کی چوکھٹ دیکھ رہی ہے کہ بڈھا سٹیا گیا کیا، یہ بڈھے کو پاگل ہے کیا، کتنی اچھی چوکھٹ ہے، مضبوط چوکھٹ ہے، گرمیوں میں ہوا آتی ہے، سردیوں میں دھوپ آتی ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ تیری چوکھٹ خراب ہے، یہ بڈھا سٹیا گیا۔ شام کو جب اسماعیل علیہ السلام گھر پہ آئے، اور نوجوانوں سنو، اپنے ماں باپ کو خون کے آنسو رلانے والوں، اپنی ماں کو رلانے والوں، اپنے باپ کو ستانے والوں سنو، ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا اسماعیل جب گھر پہ آیا گوشت لے کر، بیوی بنانے لگی، وہ بناتے بناتے کہنے لگی اسماعیل آج ایک بڈھا آدمی آیا تھا۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا اچھا کوئی ضرورت رہی ہوگی بیچارے کو؟ کہا نہیں، اس نے تمہیں سلام کہا ہے، سمجھ گئے کہ سلام اگر کہا ہے تو وہ میرا باپ ہے۔ کہتے اچھا ایسی ایسی شکل تھی کہ جی، بوڑھا آدمی آیا تھا جی، سلام کہا مجھے جی۔ کہا اچھا اور کیا کہا؟ کہا اس نے مجھ سے کہ اب جب تمہارے شوہر گھر پہ آ جائیں، ہسبینڈ گھر پہ آ جائیں تو ان سے کہنا کہ تمہارے گھر کی چوکھٹ ٹھیک نہیں ہے، اس کو بدل دو، بڈھا سٹیا گیا تھا۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا اچھا اس نے کچھ پوچھا تھا تم سے؟ کہاں پوچھا تھا کہ گھر میں گزر بسر کیسی چل رہی ہے، تو میں نے کہہ دیا کہ اچھی نہیں چل رہی، جو سچائی تھی بتا دی، صبح کھا لو تو شام کو نہیں ملتا، شام کو کھا لو تو صبح نہیں ملتا۔ انہوں نے کہا بس یہی تمہارا جملہ سن کر، یہی ورڈز سن کر انہوں نے کہا کہ اپنے گھر کی چوکھٹ بدل لو۔ کیا مطلب؟ کہا میری بیوی، انہوں نے جب یہ دیکھا کہ تم نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا، جب پوچھا کہ گھر کی گزر بسر کیسی چل رہی، تو تمہیں کہنا چاہیے تھا کہ الحمدللہ اللہ نے مجھے جس حال میں رکھا ہے اللہ کا شکر ہے، بس زندہ ہوں، اور اللہ مجھے جس حال میں بھی رکھے میں ہمیشہ اس کے دیے ہوئے رزق پر خوش ہوں، وہ جس حال میں بھی مجھے رکھتا ہے میں اس کی دیے ہوئے رزق پر میں راضی ہوں اور خوش ہوں۔ تمہیں یہ جملے کہنا چاہیے تھا، لیکن تم نے اللہ کی نافرمانی کر دی، تم نے یہ کہہ دیا کہ مجھے اچھی زندگی نہیں مل رہی ہے، میں بڑی تنگ دستی میں اپنی زندگی گزار رہی ہوں، میرے باپ نے سوچ لیا کہ تم اللہ کی نافرمان بندی ہو۔ آئے میری بیوی، انہوں نے گھر کی اس چوکھٹ کو بدلنے کے لیے نہیں کہا ہے، جو گھر کی چوکھٹ ہے، یہ دروازے کے اوپر جو چوکھٹ ہے اس کو بدلنے کے لیے نہیں کہا ہے، انہوں نے چوکھٹ بدلنے کے لیے کہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی بدلنے کے، انہوں نے میری بیوی بدلنے کی بات کہی ہے، انہوں نے اشارہ کیا ہے ایسی اللہ کی نافرمان بیوی کو اپنے گھر میں تم مت رکھو، کیوں ایسی عورت کو اپنے گھر میں رکھ رہے ہو جو اللہ کی ناشکر گزار بندی ہے، لہٰذا تم اللہ کی شکر گزار بندی سے نکاح کرو، ناشکر عورت کو طلاق دے دو۔ آئے میری بیوی، میں اپنے باپ کا حکم مان کر تمہیں طلاق دیتا ہوں، کیونکہ میں اپنے باپ کی نافرمانی نہیں کر سکتا، تم میری زوجیت سے بے دخل ہو رہی ہو، میں تمہیں چھوڑ رہا ہوں، میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں۔ اس زمانے میں طلاق کا جو پروسیسر تھا اس حساب سے انہوں نے طلاق دے کر اپنی بیوی کو جدا کر دیا، اپنے باپ کی بات مانتے ہوئے۔ آج کے زمانے میں کوئی لڑکا اپنے باپ کی بات مانے گا؟ ارے باپ کی بات تو چھوڑو، شادی کے 2-4 مہینے کے بعد وہ ایسا بیوی کا غلام ہوتا ہے کہ پھر اپنی اماں سے کہتا ہے چپ تو نہیں سمجھے گی، اوف کوئی بات ہو رہی ہے کہتا ہے تو نہیں سمجھے، بیچ میں کیوں بولتی ہے، تو نہیں سمجھے گی، اس کو کہہ رہا ہے کہ تو نہیں سمجھے گی۔ اس ماں سے جو بچپن میں تیرے رونے سے سمجھ جاتی تھی کہ تو دودھ کے لیے رو رہا ہے یا تیرے کاندھے میں یا پیٹ میں درد ہے، جو بچپن میں تیری چیخ اور تیرے رونے کی آواز سے پہچان لیتی تھی کہ تجھے بھوک لگی ہے یا تیرے جسم کے کس حصے میں درد ہے، تو اس ڈاکٹر سے، اللہ کی قسم ماں سے بڑا کوئی ڈاکٹر دنیا میں پیدا نہیں ہوا، کتنی بھی بڑی وہ MBBS اور MS اور MD کی ڈگری لے لے، ماں سے بڑا کوئی ڈاکٹر نہیں ہے، کیونکہ ماں پہچانتی ہے کہ بیٹا یہ رو رہا ہے تو اس کے رونے میں بھوک چھپی ہے یا کہیں درد چھپا ہے۔ میرے بھائیوں، اس ماں سے کہتے ہو تم،
उस मां से कहते हो कि तू नहीं समझेगी जो बचपन में तेरे रोने की आवाज से समझ जाया करती थी। जब तू बोलना नहीं जानता था तो जानती थी कि तू क्या चाहता है, तू तेरा इरादा क्या है, तेरे पेट में दर्द है या तेरे जिस्म में दर्द है या तेरे सिर में दर्द है, वो उस वक्त तुझे समझती थी। और आज तू इतना बड़ा हो गया है, आज इतना अक्लमंद हो गया है, आज तेरी पोजीशन इतनी ऊंची हो गई है कि तू अपनी मां से इतनी जुर्रत और इतनी हिम्मत कि अपनी मां से कहता है तू नहीं समझेगी। उफ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दूसरी शादी कर ली, फिर 1-2 साल के बाद फिर अचानक घर में आए इब्राहिम इस्माइल, फिर शिकार खेलने के लिए गए थे, दरवाजे को दस्तक दी, वो दूसरी बीवी निकली, दरवाजा खोला, कहिए चाचा कैसे आना हुआ? कहा मुझे तुम्हारे हस्बैंड से मिलना है कि वो तो नहीं है, जंगल में गए हैं शिकार करने के लिए। अच्छा, तुम कैसे रह रही हो? अल्हम्दुलिल्लाह। गुजर बसर कैसी चल रही है? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने जिस हाल में भी रखा है हर हाल में अल्लाह की तारीफ है। फरमाया मेरी बेटी जब तुम्हारे शौहर घर पे आ जाएं तो उनसे कहना कि एक बूढ़ा आदमी आया था, उन्होंने सलाम कहा है और चलते चलते उसने ये नसीहत की है कि अपने घर की चौखट को बरकरार रखना, इसको बदलने की जरूरत नहीं है। घर की चौखट ठीक है, ये औरत भी कहती है बुढ़ा सटिया गया, बदलने की तो कोई बात ही नहीं हो रही है। इस्माइल अलैहिस्सलाम जब घर पे आए तो बीवी ने पूरी बात बताई। इस्माइल अलैहिस्सलाम खुश होकर कहने लगे मेरी बीवी वो मेरे बाप थे और घर की चौखट तुम हो। उन्होंने कहा बरकरार रखना, इसका मतलब ये कि अपनी बीवी को अच्छी तरीके से रखना, ये अल्लाह की बड़ी नेक और फरमाबरदार बंदी है। बाप की तमन्ना ये होती थी कि हमें जो है मेरे बेटे को अच्छी बहू बीवी मिले, मुझे अच्छी बहू मिले। और जहां बेटों के हक हैं बाप के ऊपर, वहां हक एक ये भी है कि वो अच्छी और दीनदार लड़की से शादी कराए। आज किन से शादियां करा रहे हो अपनी बेटियों की? माँ बाप। पहली बात तो माँ बाप को बेचारों को तो अब देखने का मौका ही नहीं मिलता है, अब तो लड़के और लड़कियां खुद ही सेट कर लेते हैं। अब तो माँ बाप बेचारे उनकी बात मान लेते हैं, अगर नहीं मानेंगे तो ये लड़की मेरी बेटी मेरी नाक कटा के रख देगी और मुझे बदनाम कर देगी, इसलिए जहां चाह रही है वहां कर दो बस। अब तो ये है तो मेरे भाइयों हम गौर करें, जहां थोड़ी बहुत इंसानियत बाकी है, थोड़ा बहुत दीन बाकी है, जहां की औलाद आज भी शादी के मामलात अपने माँ बाप के ऊपर छोड़ देते हैं, वो जरा गौर करें उनके माँ बाप की अपने बच्चों की शादियां किस जगह करा रहे हैं। हजरत उमर फारूक के पास एक शख्स आया, अपने बेटे की शिकायत करने लगा कि मेरी औलाद ऐसी, मेरा बेटा ऐसा, मेरा कहना नहीं मानता। हजरत उमर फारूक ने उसके बेटे को बुलाया और बाप के सामने इतना टाटा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, अपने बाप को सताते हो, अपने बाप की नाफरमानी करते हो, अपने बाप को रुलाते हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। बहुत कोई डांटने के बाद बेटे ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन हो गई बात? कहा मैंने तुम्हें समझा दिया है कि आपने बेटे का हक तो बता दिया बेटों के, ये बाप के साथ ये करे ठीक है, लेकिन बाप के ऊपर भी बेटे का कुछ हक है कि नहीं? हजरत उमर ने कहा हाँ है। जब वो पैदा हो तो उसको अच्छी तरबियत दे, 7वें दिन उसका अकीका करे और अच्छा नाम रखे, और जब बेटा बड़ा हो जाए तो उसकी दीनदार अच्छे घराने में, नेक घराने में उसकी शादी करा दे। ये है बाप का हक औलाद पर। तो उस बच्चे ने कहा, लड़के ने, अमीरुल मोमिनीन मेरे बाप से पूछो इसने इन तीनों कामों में से कौन सा काम मेरे साथ किया है? जब मैं पैदा हुआ 7वें दिन का था तो मेरा अकीका नहीं किया, नाम मेरा रखा, तो जानते हो इसने नाम मेरा क्या रखा? अरबी में ऐसा लफ्ज बताया जिसका उर्दू में तर्जमा होता खटमल। इसने मेरा नाम रखा खटमल। और तीसरा, जब मैं बड़ा हुआ तो शादी करा दी एक मजूसी लड़की के साथ, एक अनपढ़ जाहिल गवार जो जानती नहीं है कि शौहर का हक क्या है, इसने एक नाफरमान औरत के साथ मेरी शादी करा दी। तीनों काम इसने नहीं किए। फिर हजरत उमर फारूक ने बाप को डांटा, कहा बेटे की शिकायत करते हो, अपनी गलती नहीं बताते हो कि तुम्हारी गलती क्या है? तुमने जब अपनी औलाद का हक अदा नहीं किया तो अब भुगतो, देखो, और अब ये सारे जुल्म और ज्यादती सहो, अब तो तुम्हें सहना पड़ेगा। मेरे भाइयों, एक सहाबी रसूल हैं, अपनी माँ को खाने काबा का तवाफ करा रहे हैं, उनकी माँ पैरों से लंगड़ी है। अल्लामा हेज़मी ने अपनी किताब मजमूउज़ ज़वाइद के अंदर इस वाक़े को नकल किया है, जरा गौर से सुनिएगा।
ان کی ماں آنکھوں سے اندھی ہے، پیروں سے لنگڑی ہے، بوڑھی ہے، کہنے لگی بیٹا مجھے خانہ کعبہ کا طواف کرا دے، میرے بیٹے مجھے عمرہ کرا دے، میرے بیٹے میں طواف کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے بیٹے نے اپنی ماں کو پکڑا اور خانہ کعبہ تک لے گیا، سواری کا انتظام کیا اور لے گیا، اور خانہ کعبہ پہنچنے کے بعد وہ چونکہ پیروں سے لنگڑی تھی، آنکھوں سے اندھی تھی، اس لیے وہ چل نہیں سکتی تھی، اس لیے بیٹے نے اس کو اپنی پیٹھ کے اوپر لاد لیا۔ اس زمانے میں وہیل چیئر چلتی ہیں، اس زمانے میں وہیل چیئر بھی نہیں تھی، اس نے اپنے کاندھے پر اپنی پیٹھ پر اپنی ماں کو لاد لیا۔ اس نے 1 چکر پورا کیا، 2 چکر پورے کیے، 3 چکر پورے کیے، 4 چکر، 5 چکر، اور 5ویں چکر کو پورا کرنے کے بعد جب 6واں چکر لگانے لگا تو اس کی مٹبھیڑ ہو گئی، وہ ٹکرا گیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اپنی پیٹھ پر اپنی ماں کو لاتے ہوئے، اور اپنی ماں اپنے حضرت عمر سے ٹکرا گیا۔ حضرت عمر نے کہا ٹھیک چلیے، سلام ہوا، السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ جب اس نے 7 چکر پورے کر لیے تو حضرت عمر کے فاروق کے پاس آیا۔ حضرت عمر نے کہا ماشاءاللہ، اپنی ماں کی بڑی خدمت کر رہے ہو تم، اس بوڑھی ماں کو تم نے طواف کرایا اپنی پیٹھ پر لاد کر۔ یہ ہنستے ہوئے کہنے لگا امیر المومنین، میری ماں آنکھوں سے اندھی ہے، اس لیے برتن میں خود دھل دیتا ہوں، میری بیوی نہیں ہے، میری ماں اسی کپڑوں میں لیٹرین و پیشاب کر لیتی ہے، اس لیے کہ وہ لنگڑی ہے، وہ چل نہیں پاتی ہے، اور جب میں گھر پہ نہیں ہوتا ہوں تو اسی میں وہ گندگی کر لیتی ہے۔ امیر المومنین، میں اپنی ماں کا پیشاب اور پائخانہ بھی صاف کرتا ہوں، اپنے ماں کے کپڑے بھی دھلتا ہوں، اور آج میری ماں نے کہا کہ مجھے طواف کرا دے تو میں اس کو یہاں تک لے آیا، اور میں نے اپنی پیٹھ پر لاد کر اپنی ماں کو طواف بھی کرا دیا۔ اے امیر المومنین، کیا میں نے اب بھی اپنی ماں کا حق ادا نہیں کیا؟ کیا میری ذمہ داری پوری ہو گئی؟ کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کیا یا نہیں؟ حضرت عمر فاروق کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور روتے ہوئے کہنے لگے چلو یار، جاؤ اپنے گھر اور اللہ کی عبادت میں اپنی زندگی گزارو۔ اس نے پیچھا کرتے ہوئے کہا امیر المومنین، میں نے مسئلہ پوچھا ہے، آپ کو جواب دینا ہوگا۔ فرمایا کیا پوچھتے ہو؟ کہا یہ بتاؤ، میں پیشاب صاف کروں، پائخانہ صاف کروں، اپنے ماں کے کپڑے دھلوں، اپنے ہاتھ سے کھانا بناؤں، اپنے ہاتھ سے ماں کو کھانا کھلاؤں، اپنی پیٹھ پر لاد کر میں خانہ کعبہ کا طواف کراؤں، پریکرما کراؤں، کیا اس کے بعد بھی میں نے اپنی ماں کا حق ادا کیا یا نہیں کیا؟ حضرت عمر کہتے ہیں سن، جب تجھے تیری ماں جن رہی تھی، جب تجھے تیری ماں پیدا کر رہی تھی، جب اپنے پیٹ سے تجھے باہر کر رہی تھی، اس کو جو درد ہو رہا تھا، جو لیور پین ہو رہا تھا، اس کو جو درد ہو رہا تھا تجھے جنتے وقت، تجھے پیدا کرتے وقت، اور اس درد میں جو اس نے پہلی آہ نکالی، جو اس نے درد میں پہلی آواز نکالی، اس نے اپنی زبان سے جو پہلا جملہ ادا کیا، جو اس نے کی آواز نکالی، آئے میرے دوست، ابھی تو نے اپنی ماں کی پہلی آہ کا بھی حق ادا نہیں کیا، تو اس کی پورے جیون کا اور پوری لائف کا اور پوری زندگی کا حق ادا کیا کرے گا؟ ابھی تو نے اس کی پہلی چیخ کا بھی حق ادا نہیں کیا، اس کی زندگی کے حق کے بارے میں پوچھتا ہے، کیا ادا ہو گیا؟ ابھی تو ایک آہ کا بھی حق ادا نہیں ہوا۔ یہ ہے ماں کا مقام، یہ ہے ماں کا مرتبہ، یہ ہے ماں کا درجہ۔ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں لیکن آپ کی ماں آپ سے خوش نہیں ہے تو بیکار ہے آپ کی نماز۔ آپ روزہ رکھتے ہیں، آپ کی ماں آپ سے ناراض ہے تو بیکار ہے آپ کے روزے۔ آپ کتنی بھی عبادتیں کر لیں، کتنی بھی اللہ کی پوجا پاٹ کر لیں، کتنی بھی قرآن کی تلاوت کر لیں، لیکن آپ کے ماں اور باپ آپ سے ناراض ہے تو آپ کی عبادتیں آپ کے منہ پہ ماری جا رہی ہیں۔ عبادت بھی شرط کے ساتھ ہوتی ہے۔ ڈاکٹر دوا دیتا تو پرہیز بھی بتاتا ہے۔ اللہ نے کہا ہے نماز پڑھو تو یہ بھی کہا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کرو۔ میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، روزہ رکھنے سے پہلے سوچ لینا کہ تمہارے ماں باپ تو تم سے ناراض نہیں ہیں۔ نمازیں پڑھتے ہو تو سوچ لینا، سردیوں میں دسمبر اور جنوری کی سخت سردی میں اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو بنا کر تہجد پڑھتے ہو اور ماں باپ ناراض ہے تو سوچ لینا کہ تمہاری یہ رات کی عبادت اللہ قبول کرے گا یا نہیں کرے گا۔ ان چیزوں پر ذرا غور کرنا۔ 2 چیزیں ہو گئی، تیسری چیز پر آئی ہے، ہر ایک
एक चीज ऐसी है कि जिस पर 2-2 घंटे बोला जा सकता है, लेकिन मैं मुख्तसर करते हुए आगे चल रहा हूं। तीसरी चीज पर गौर कीजिए, वला ततरुकन्न सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फइन्न मन तरक सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फक़द बरिअत मिन्हु ज़िम्मतुल्लाह। कभी भी किसी भी हाल में फर्ज नमाज मत छोड़ना, किसी भी हालत में फर्ज नमाज मत छोड़ना। अगर फर्ज नमाज छोड़ दी तो अल्लाह की जिम्मेदारी हट जाएगी, अल्लाह की जिम्मेदारी से निकल जाओगे, अल्लाह की कोई गारंटी नहीं तुम्हारी जिंदगी की। ओफो, क्या जबरदस्त पॉइंट। किसी भी हाल में फर्ज नमाज मत छोड़ना। बाप बीमार है, मस्जिद में अजान हो रही है, अब अजान होगी, उसके 15 मिनट के बाद जमात होगी, बाप मेरा सीरियस है, जल्दी से फोन करो, एम्बुलेंस बुलाओ, या जब तक गाड़ी निकल रही है तब तक वुजू बनाओ और अपने घर में फर्ज ही फर्ज पढ़ लो 4 रकात ज़ोहर, और जल्दी से अपने बाप को लेकर पहुंचो हॉस्पिटल के अंदर, यहाँ सुन्नतें छोड़ दो। क्यों? क्योंकि इस वक्त बाप की हालत दूसरी है, लेकिन फर्ज नमाज तुम्हें इधर भी नहीं छोड़ना है, लिहाजा जल्दी से वुजू बनाओ। अब मस्जिद में मत जाओ, मस्जिद में जाओगे 15 मिनट इंतजार करोगे, फिर इमाम साहब पता नहीं कितनी लंबी नमाज पढ़ाएं, जल्दी से वुजू बनाओ घर पे और 4 रकात ज़ोहर की पढ़ो और छोटी छोटी सूरतें पढ़ लो, इन्ना अतैना कल कौसर, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, और जल्दी से सलाम फेरो और अपने बाप को, अपने बेटे को, अपनी बीवी को लेके हॉस्पिटल पहुंचो, हॉस्पिटल पे भर्ती कर लो, आईसीयू में भर्ती हो गई है, ठीक है, उधर भी जल्दी से वुजू बनाओ, असर की नमाज पढ़ लो, और अगर देख रहे हो कि बाप ज्यादा सीरियस, माँ ज्यादा सीरियस, तो जल्दी से 4 ज़ोहर पढ़ लो, 4 उसी के साथ असर पढ़ लो और जल्दी से लेके चलो, क्योंकि इस वक्त आपकी कंडीशन दूसरी है, बेटे की कंडीशन दूसरी है मेरे भाइयों। लेकिन नमाज आपको इस कंडीशन में भी पढ़नी है, छोड़नी नहीं है। हालत तंदुरुस्ती में और अच्छी खासी हालत में छोड़ देने वालों, इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो। कहते हो मौलाना साहब रोजी नहीं आ रही, रोजी आएगी कैसे? रोजी की दुआ तो अल्लाह ने नमाज में बताई है। जब एक सजदा करके उठते हो और दूसरे सजदे में जाते हो तो सजदे, दोनों सजदों के दरमियान बैठकर जो दुआ पढ़ते हो मेरे भाइयों, सबसे अफजल और सबसे अच्छी दुआ तो मुस्लिम शरीफ की हदीस की ये है, रब्बि ग़फिरली, रब्बि ग़फिरली, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा। लेकिन मेरे भाइयों, अबू दाऊद और सुनन नसई की दीगर दूसरी रिवायतों में ये दुआ भी आई है कि बैन सजदतैन, सजदों के दरमियान जो दुआ पढ़ी जाती है वो है अल्लाहुम्मा ग़फिरली वरहमनी वहदिनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी। देखिए सजदे में जो दुआ पढ़ी जा रही है उसमें आप रिज़्क़ भी मांग रहे हैं, अल्लाहुम्मा ग़फिरली वरहमनी वहदनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी, अल्लाह मुझे रिज़्क़ हलाल दे। आपने ज़ोहर की 10 रकातें पढ़ी, 10 बार आपने कहा वरज़ुक़नी। आपने फजर की 4 रकातें पढ़ी, 2 सुन्नत 2 फर्ज, आपने 4 मरतबा कहा वरज़ुक़नी, अल्लाह मुझे रिज़्क़ हलाल दे। आपने असर की, अगर मस्जिद में पहले पहुंच गए तो 4 सुन्नत और 4 असर फर्ज पढ़ ली तो 8 रकातें पढ़ी, 8 मरतबा आपने कहा वरज़ुक़नी। मगरिब में 5 मरतबा आपने कहा वरज़ुक़नी। इशा में कम से कम 7 रकातें हैं, 4 फर्ज 2 सुन्नत और 1 वित्र, आपने 7 मरतबा कहा वरज़ुक़नी। गौर करो, जो इतनी बार अल्लाह से रिज़्क़ मांगे, रोजी मांगेगा, अल्लाह उसको मायूस करेगा, अल्लाह उसको निराश करेगा, अल्लाह उसको नाउम्मीद लौटाएगा? नहीं। तो आपको रिज़्क़ हलाल मांगने की दुआ अल्लाह ने बताई है और वो है नमाज। नमाज ही नहीं पढ़ोगे, अल्लाह से मांगोगे ही नहीं तो अल्लाह क्यों देने लगा तुम्हें? और देगा भी तो ऐसे ही देगा। 5000 कमाया, घर पे आए, बेटा बीमार, डॉक्टर ने कह दिया आईसीयू में रखा जाएगा, खर्च करो 50,000, कमाया 10,000, घुस गया 50,000। क्यों? अल्लाह ने कहा वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, तुम मेरे जिक्र से एराज़ करोगे हम तुम्हारी रोजी को तंग कर देंगे। जिक्र से एराज़ करना, आज एक दिल चाहता है कि तुमको एक कीमती बात बता दूं, सुनिए। एराज़ करना किसे कहते हैं? यहाँ पर बहुत से लोग ऐसे होंगे जो नमाज छोड़ते हैं, नमाज नहीं पढ़ते हैं, या जुमे पढ़ते हैं, 8 दिन मस्जिद में नहीं आते हैं, 7 दिन गायब। उनके बारे में तो मैं कुछ कह ही नहीं सकता, वो जाने, उनका रब जाने, उनको क्या अजाब होगा क्या नहीं वो अल्लाह जाने, उनका रब जाने और आप जाने। मैं उनकी बात कर रहा हूँ यहाँ पर जो नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन टाइम पे टाइम, नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन टाल मटोल कर। अजान हो रही है, 5 कस्टमर रह गए हैं, इनको निपटा दूं तब जाऊंगा। जल्दी जल्दी आपने उनको सौदा दी दुकान से, जब तक बंद करके जा रहे हैं पता चला जमात हो चुकी है।
ہم ڈاکٹر ہیں, ہمارے پاس مریض آیا ہوا ہے بخار کا اور زکام کی دوا لینے کے لیے, اور اذان کی آواز آ گئی, ہم نے سوچا 2 مریضوں کو دوا دے دوں اس کے بعد جا رہا ہوں. جب تک 2 مریضوں کو ہم دوا دے رہے ہیں اور جب تک ہم مسجد میں نماز پڑھنے جا رہے ہیں جماعت ہو گئی. یہ ہے نماز سے اعراض. پڑھ تو رہے ہیں آپ لیکن جماعت کو آپ نے ترک کر دیا اور جماعت چھوڑ دی. یہ ہے نماز سے اعراض. اللہ نے کہا ومن اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے جو نماز سے اعراض کرے گا, روگردانی کرے گا, ہم اس کی روزی کو فإن لہ معیشۃ ضنکا, اس کی روزی تنگ کر دی جائے گی. بند نہیں کہا اللہ نے, یہ نہیں کہا روزی بند کر دیں گے, تنگ کر دیں گے. تنگ کا مطلب یا تو بہت مشکل سے اس کو روزی روٹی ملے گی یا بہت آسانی سے ملے گی لیکن رکے گی نہیں اس کے پاس. آج کتنے لوگ ہیں ایسے, مولانا صاحب بہت کماتا ہوں لیکن برکت نہیں ہو رہی ہے. مولانا صاحب 1 لاکھ روپیہ مہینہ کماتا ہوں لیکن رکتا نہیں ہے. کبھی اس کو کینسر, کبھی اس کو ٹی بی, کبھی اس کو بیماری, بیماریوں نے گھیر لیا, لگتا ہے کوئی جادو ٹونا کر رہا ہے. ارے اللہ کے بندے اعراض کو سمجھ لے. اعراض کس کو کہتے ہیں؟ ومن اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے نماز سے اعراض کرے گا. بچہ رو رہا ہے, ماں ٹی وی پہ سیریل دیکھ رہی, ریموٹ اس کے ہاتھ میں, ساس بھی کبھی بہو تھی, بیوی ماں اس بچے کی ماں دیکھ رہی, ساس بھی کبھی بہو تھی, ناٹک, چپس کھاتی جا رہی, چائے پیتی جا رہی ہے اور ناٹک دیکھتی جا رہی ہے, ڈرامہ. ادھر بچہ رو رہا ہے, ماں جانتی ہے کہ بچہ دودھ کی وجہ سے رو رہا ہے لیکن سوچ رہی ہے نہیں 10 منٹ کا ڈرامہ رہ گیا, 10 منٹ اور دیکھ لوں. بچہ رو رہا ہے لیکن سیریل دیکھنے میں لگی ہوئی ہے. کیا کہا جائے گا؟ ماں نے بچے سے اعراض کیا. جب سیریل ختم ہو گیا ماں نے بچے کو اٹھایا اور دودھ پلایا. دیکھیے دودھ پلا رہی ہے لیکن پھر بھی اس نے اپنے بچے سے اعراض کیا, روگردانی کی اپنے بچے کے ساتھ. اس کو کہا جاتا ہے اعراض کرنا. آدمی نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن مریضوں کو پورا دیکھنے کے بعد آ رہا جماعت ختم ہو گئی. نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن دکان کے سارے کسٹمر کو نپٹا کے آ رہا ہے, جماعت ختم ہو گئی. اس کو کہا جاتا ہے اعراض کرنا. ماں دودھ تو پلا رہی ہے لیکن سیریل دیکھنے کے بعد آدمی نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن اپنی دکانداری پوری کرنے کے بعد, تو آپ نے اللہ کے لیے چھوڑا کیا ہے؟ آپ نے اللہ کے لیے چھوڑا کیا ہے؟ قربانی کیا دی ہے؟ قربانی تو یہ تھی, آواز آئی حی علی الصلاۃ اور سامنے والا 10,000 روپے کا کسٹمر ہے. آپ کہہ دو کہ جا میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, اگر نماز نہیں پڑھوں گا میں نماز کے بعد ہی تمہیں دوں گا, جاؤ نماز پڑھ لوں اس کے بعد آنا. حی علی الصلاۃ کی آواز سنتے ہی مسجد کی طرف چلے جاؤ. وہ کہنے لگا کہ میں 10,000 روپے کا سامان لینے آیا. آپ نے کہا 10,000 روپے کی پرواہ نہیں ہے, رزاق وہ ہے, روزی روٹی دینے والا وہ ہے, روزی روٹی دینے والی تیری ذات نہیں اللہ کی ذات ہے. آپ نے 10,000 کے کسٹمر کو ٹھکرا دیا اور آپ مسجد میں نماز پڑھنے چلے گئے. یہ ہے نماز. لا تترکن صلاۃ مکتوبۃ متعمدا, کبھی بھی کسی بھی حال میں قصدن اور جان بوجھ کر تم فرض نماز کو ترک مت کرنا. جو فرض نماز کو جان بوجھ کر ترک کر دیتا ہے, فرض نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے, اللہ کی ذمہ داری اس کی اوپر سے اڑ جاتی ہے. اپنے آپ پر غور کرو کہ کتنے % مسلمان ہو, اسلام میں داخل ہو یا نہیں, ایسا کرتے ہو یا نہیں. اب تو بڑا مشکل ہو جائے گا. اکثر لوگ ہمارے بھائی یہاں بیٹری والا رکشہ چلاتے ہیں بیچارے, اب پیسنجر کو لے کے جا رہے ہیں رکشے پہ, اذان کی آواز آئی حی علی الصلاۃ, اس کو وہیں رکشہ روکنا پڑے گا, فوراً مسجد میں بھاگنا پڑے گا. مولانا صاحب کیا کریں؟ ہاں سن لو, علماء کی موجودگی میں فتویٰ آپ کے سامنے دے رہا ہوں, اور یہ فتویٰ میرا نہیں, عبداللہ ابن باز کا فتویٰ ہے, شیخ صالح العثیمین کا فتویٰ ہے. اور فتویٰ یہ ہے کہ ہر وہ نوکری, ہر وہ بزنس, ہر وہ کاروبار حرام ہے اسلام کے اندر جس کاروبار کی وجہ سے اور جس بزنس کی وجہ سے آپ کی نماز چھوٹ رہی ہو. اسلام میں اس کاروبار کو حرمت حرام قرار دیا گیا ہے. ایسے کاروبار کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے جس کاروبار کی وجہ سے آپ کی نماز ترک ہو رہی ہے. نماز ہی نہیں تو پھر مسلمان کس بات کا, نماز ہی نہیں تو پھر اسلام کا ماننے والا کس بات کا. تو میرے پیارے ساتھیوں, ہم بہت بے باک ہیں اپنے انداز میں. میں نے کہہ دیا ہر وہ بزنس, ہر وہ کاروبار, ہر وہ نوکری, چاہے وہ بینک کی نوکری ہو, چاہے وہ سرکاری جاب ہو یا پرائیویٹ جاب ہو. مولانا صاحب میرا مالک بہت بدماش ہے, ہمیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. چھوڑ دو, رزاق اللہ تعالیٰ ہے, وہ پرائیویٹ کمپنی کا مالک روزی دینے والا نہیں ہے. اللہ ایک دروازہ
बंद करता है तो 100 दरवाजे खोलता है। मेरे भाइयों, इस अकीदे के साथ नमाज पढ़िए और इस तौहीद के साथ नमाज पढ़िए। और चौथी चीज़ और बताऊंगा मेरे भाइयों, 10 चीज़ों पे हम नहीं चल पाएंगे। चौथी और आखिरी चीज़ मैं इसलिए बताऊंगा क्योंकि आज हमारी नौजवान नस्ल इसकी तरफ भाग रही है, इसलिए ये भी सुन लो, वला तशरबन्न खमरन फ़इन्नहु रासु कुल्लि फ़ाहिशतिन। और आए मास, कभी किसी भी कंडीशन में शराब मत पीना, इसलिए कि शराब हर बुराई की जड़ है। शराब मत पीना, वैसे ही हराम हो गई, लेकिन शराब का नुकसान क्या बताया? फ़इन्नहु रासु कुल्लि फ़ाहिशतिन, हर बीमारी, हर बुराई की जड़ है। यानी आप शराब पिएंगे तो कोई भी गुनाह कर सकते हैं। शराब पी के आदमी घर में आया, माँ ने डांटते हुए कहा, अच्छा तू शराब पी के आया कमीने, बेगैरत, शराब पी के आया, हट, तेरी माँ का, तेरी, अपनी माँ को ही माँ बहन की गाली दे रहा है, अपनी बहन को ही गाली दे रहा है, अपनी बेटी को गाली दे रहा है। इससे बड़ा कमीना और इससे बड़ा रजील इंसान कौन हो सकता है जो शराब के नशे में आकर अपनी माँ को गाली दे, अपने ही बाप को गाली दे, अपनी बहन को और अपनी बेटी को गाली दे, अपने भाई को गाली दे। इससे बड़ा कमीना इंसान और कौन हो सकता है? मैंने खुद दिल्ली के अंदर देखा, नाली में पड़ा, बीच सड़क पे पड़ा, पुलिस वाले लाठी मार के हटा रहे, अरे यहाँ मंत्री की गाड़ी जाने वाली, कमीना, हट हट हट। तो हंसते हुए कहता, कौन मंत्री, ओधी मोदी सब मेरे बाप के नौकर हैं। शराब के नशे में पुलिस वाले कहे, कमीने ये तो हमारी ड्यूटी है, नौकरी हटवाएगा, हट हट, उसको डंडे मार रहे। तो कौन गुजर रहा था? मंत्री आ रहे, हट यहाँ से। तो कौन मंत्री, मोदी सब मेरे बाप के नौकर हैं। शराबी की नज़र में कोई किसी की हैसियत नहीं होती, बड़ी से बड़ी शख्सियत भी उसके सामने जीरो होती है। क्यों? क्योंकि उसने जो चीज़ पी है उसने उसकी अकल को ख़राब कर दिया, उसकी अकल को ढांप लिया, इसलिए उसकी नज़र में बड़ी से बड़ी शख्सियत भी कुछ नहीं होती है। जब शराब हराम नहीं हुई थी, जब शराब हराम नहीं हुई थी तो नबी के चचा हजरत हमजा ने शराब पी ली थी, और एक गाना गाने वाली के गाने के जोश में आकर उसने कहा, अला या हमजा लिशुर्फिन नवा, आए हमजा तू तो मोटी ऊँटनियों के लिए है। हजरत अली की ऊँटनी वहीं पर चर रही थी, चारा घास खा रही थी। हजरत हमजा को जोश में चढ़ा दिया कि ये ऊँटनी का कलेजा हमें मिल जाए तो कितना अच्छा। वो गाने वाली थी और हमजा शराब के नशे में थे, उठाई तलवार, खंजर ऊँटनी का पेट चाक किया और कलेजा निकाल के लाए, उसको दे दिया, ले। हजरत अली आए, कहा, ये तुमने क्या किया? मेरी ऊँटनी